Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Learning Club. My today's topic is about establishment of investigation and prosecution agencies, which is belongs to CS 204 Cyber Law. लेक्चर का ओवरव्यू देख लेते हैं। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन एजेंसीज, नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम्स जिसको NR3C भी कहते हैं, पावर ऑफ ऑफिसर्स, रियल टाइम कलेक्शन ऑफ डाटा ट्रैफिक, रिटेंशन ऑफ ट्रैफिक डाटा, ट्रांस ऑर्डर असेस। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्या चीज़ें एक्स्टैब्लिश की गई हैं इन्वेस्टिगेट करने के लिए, कौन सी एजेंसीज इसके लिए काम कर रही हैं। साइबर क्राइम की सबसे पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। वन ऑफ द लार्जेस्ट कंप्यूटर सिक्योरिटी कंपनीज सिमेंटिक कॉरपोरेशन, जिसने कहा कि कोई भी क्राइम कंप्यूटर को यूज़ करते हुए या फिर किसी नेटवर्क को या हार्डवेयर डिवाइस को यूज़ करते हुए कोई भी क्राइम किया जाए तो उसको साइबर क्राइम कहते हैं। उसके अलावा साइबर क्राइम की डिटेल मैंने वीडियोस भी बनाई हुई हैं, आप चाहें तो मेरे चैनल पे विजिट करके वो भी देख सकते हैं। यूएसए में जितनी भी साइबर क्राइम को लेके स्ट्रेटजीज एग्जिस्ट कर रही हैं उसमें आ जाता है डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस स्ट्रेटजी फॉर ऑपरेटिंग इन साइबर स्पेस। इसके अलावा कुछ नेशनल इंटरनेशनल स्ट्रेटजीज भी बनाई गई हैं। काउंसिल ऑफ यूरोप कन्वेंशन ऑन साइबर क्राइम। नेक्स्ट आता है नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम्स, जिसको NR3C भी कहते हैं। एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि NR3C स्टैंड्स फॉर। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती हैं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि अपनी कैपेबिलिटी को इन्हेंस करे, और जो फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज है उसको चाहिए कि जितने भी बढ़ते हुए साइबर क्राइम्स है उसको वो प्रिवेंट करे। इसके अलावा कंट्री में जितने भी तरह के साइबर क्राइम्स हो रहे हैं उसके लिए रिपोर्टिंग और इन्वेस्टिगेशन सेंटर्स होने चाहिए। नेशनल और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को मिल के जितने भी साइबर क्रिमिनल्स हैं उनके अगेंस्ट जितने भी केसेस हैं उनको हैंडल करना चाहिए। उसके अलावा जितने भी सेंसिटिव गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन हैं उनको टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड की जा सके ताकि वो जितने भी अपने रिसोर्सेज हैं उनको सिक्योर कर सके। रेगुलर R&D एक्टिविटीज़ कैरी आउट करवाई जाएं। उसके अलावा क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर ओनर और गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए टाइमली कि कितने थ्रेट्स हैं, कितने एक्चुअल अटैक्स हैं, कितनी रिकवरी हो चुकी है, कैसी टेक्निक्स हम यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए जो रोल प्ले करता है वो है कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम, जिसको CERT भी कहते हैं। उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक फोरेंसिक सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाए जो कि साइबर इन्वेस्टिगेशन करे और लोकल पुलिस को सपोर्ट करे। नेक्स्ट है पावर ऑफ ऑफिसर्स। ऑफिसर्स की पावर क्या होती है, इसके लिए एक्ट आया था 2015 में, ये बिल पास हुआ था जिसमें आता है कि ऑफिसर को इतनी असेस होनी चाहिए कि वो अपने एस्पेक्ट को ऑपरेशन में ला सके, इंफॉर्मेशन को असेस कर सके, उस इंफॉर्मेशन को सर्च कर सके, उसको कॉपी कर सके, ऑब्टेन कर सके, और उसको ऑब्टेन करने के बाद इंटेंजिबल आउटपुट उससे निकाल सके। उसके पास इतनी असेस होनी चाहिए कि वो इंफॉर्मेशन को सर्च करे, कोड को सर्च करे, कुछ टेक्नोलॉजी को यूज़ करे कि लाइक कोई डाटा है उसको वो क्या कर सके, रीट्रांसफॉर्म कर सके, अनक्रैम्बल उसे कर सके, इनक्रप्ट कर सके, लाइक उसको बिल्कुल रीडेबल फॉर्म में लेके आए, कम्प्रीहेंसिव फॉर्म के अंदर, प्लेन वर्जन के अंदर उसको लेके आए। इसके अलावा रिक्वायर होता है कोई पर्सन जिसके ऊपर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बिलीव कर सके कि ये आपकी इंफॉर्मेशन को बिल्कुल सिक्योर करेगा, आपकी इंफॉर्मेशन को थ्रेट से बचाएगा। इसके अलावा रिक्वायर एक ऐसा पर्सन भी होना चाहिए जिसके पास कुछ टेक्निक्स हो, कुछ ऐसी टेक्निक्स हो जिससे वो आपके डाटा को सिक्योर करने के साथ साथ उसको डिक्रिप्टेड फॉर्म में भी लेके आए।
تاکہ جو اگر آپ میں نے اس کے خلاف کوئی انویسٹیگیشن کرنی ہے تو آپ ایزیلی اس کو پروفیشنل وے میں اس کے خلاف انویسٹیگیشن بھی کر سکے، آیا کہ اگر کوئی تھریٹ آ رہا ہے تو آپ اس کے اگینسٹ کوئی نہ کوئی ایکشن لے سکیں۔ ریئل ٹائم کلیکشن آف ٹریفک ڈیٹا۔ اب بہت سی ایسی آرگنائزیشن ہیں ڈیفنس انڈسٹری بیس ہیں جنہوں نے ڈسکور کیا ہے کچھ ان کا ٹریڈیشنل سیکیورٹی مانیٹرنگ سسٹم ہے جس کے تھرو کیا ہوتا ہے کہ وہ ڈیلی بیس پہ چیک اینڈ بیلنس رکھتے ہیں جس سے ان کا پر ڈے جو اٹیک ہوتا ہے وہ زیرو ہوتا ہے، مطلب ان کی انفارمیشن بالکل کلیئر ہوتی ہے، ڈیٹا ان کا تھریٹ سے بچا رہتا ہے۔ اس کے رزلٹ میں کچھ ایجنسیز ہیں انہوں نے بھی پرائیویٹ سیکٹر آرگنائزیشن میں پوائنٹ ان ٹائم آڈٹ کی کمپلائنس کی ہے، جس میں چیک کیا جاتا ہے ڈیلی بیس کے اوپر کہ آپ کے جو ڈیٹا ہے وہ بالکل سیکیور ہو اور تھریٹ سے بچا رہے۔ نیکسٹ آتا ہے ریٹینشن آف ڈیٹا ٹریفک۔ اس کی پالیسیز کا جو ایکٹ پاس ہوا تھا وہ 2015 میں پاکستان کے اندر پاس ہوا تھا۔ اس پہ یہ کہا جاتا ہے کہ a server provider shall within its existing، مطلب ڈیٹا کو آپ نے کس طرح سے ریٹین کرنا ہے، کس طرح سے اپنے ڈیٹا کو آپ نے برقرار رکھنا ہے۔ آپ کو جو منیمم ٹائم دیا جاتا ہے وہ 90 ڈیز کا دیا جاتا ہے، جس کے اندر یا تو وہ آرگنائزیشن اپنے پاس ڈیٹا کو روک لیتی ہے یا تو اس کو آگے فارورڈ کر دیتی ہے، اس کے اندر کوئی چینجنگ کرنی ہوتی ہے، کوئی ایڈیشن کرنی ہوتی ہے، کوئی چیز ڈیلیٹ کرنی ہوتی ہے تو انویسٹیگیٹنگ آفیسر وہ چیزیں ارینج کرتا ہے۔ اگر کوئی پرسن اپنے ڈیٹا کو ریٹین کرنے میں ناکام رہتا ہے تو اس کے خلاف، مطلب اگر کوئی تھریٹ انویسٹیگیٹ کرنے کے دوران کوئی تھریٹ اس کے اندر نظر آ جائے تو اس کے لیے پنشمنٹ ہوتی ہے جو کہ 6 منتھ ہوتی ہے یا پھر اس سے زیادہ بھی اس کو ایکسٹینڈ کیا جا سکتا ہے۔ وارنٹ فار ڈسکلوجر آف ڈیٹا۔ یہ ایک پاکستان میں پاس ہوا تھا 2015 میں۔ اب کچھ ڈیٹا ریٹینشن کے دوران کچھ تھریٹ ایسے دیکھنے کو ملتے ہیں جو کہ انویسٹیگیٹنگ آفیسر کی سمجھ سے بالکل باہر ہوتے ہیں، مطلب وہ اس کی جو آرگنائزیشن کا ڈیٹا ہوتا ہے اس میں کوئی نہ کوئی تھریٹ نظر آ جاتا ہے، وہ کیا کرتا ہے کورٹ میں رپورٹ کرتا ہے۔ اس میں زیادہ تر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ آرگنائزیشن دوسری آرگنائزیشن کا ٹریڈ مارک لے لیتی ہے یا پھر اس کے ڈیٹا کو کاپی کر کے اپنے ہی ویب سائٹ پہ چلا دیتی ہے۔ تو اس میں زیادہ تر جو ہوتا ہے کہ ریئل میں جو آرگنائزیشن ہوتی ہے اس کو نقصان سم ٹائم پہنچ جاتا ہے اور کورٹ کے اس کو چکر لگانے پڑ جاتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آتی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔